बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। दोस्तों आज है 1 जनवरी सन 2024 और दिन है पीर का सोमवार का। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ 7 से 8 मिक्स न्यूज़, जिसमें चेकिंग के हवाले से भी है, कहाँ पर होगी, किस तरह होगी, क्या क्या चीज़ें हैं, और इसके अलावा कुछ दूसरी मिक्स न्यूज़ भी हैं। ये तमाम की जो तफसील है आपके साथ मैं इस वीडियो में शेयर कर रहा हूँ। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल टेक विद उर्दू सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं मज़ीद ऐसी ही मालूमाती वीडियोज़ के लिए। और अगर आप हमारे पहले ही सब्सक्राइबर हैं तो आपका बहुत शुक्रिया। और एक और चीज़ कि ये वीडियो जो है इसमें 7 से 8 मिक्स न्यूज़ हैं और थोड़ी सी तफसील भी आपके साथ शेयर करनी है, तो ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है। तो सबसे पहले बात करते हैं चेकिंग के हवाले से। जो चेकिंग 2024 स्टार्ट हो चुका है और 2024 से पहले भी यानी दिसंबर के महीने में भी मुख्तलिफ़ इलाकों में जो है वो रूटीन की जो चेकिंग होती है वो हुई थी। तो बात करते हैं दफार्ग 100 के हवाले से। दफार्ग 100 में दो वलायत, एक तो वलायत शिलम और दूसरा एक जज़ीरा है हलानियात जज़ीरा, वहाँ पर चेकिंग हुई थी। और ये चेकिंग हुई थी जी 16 दिसंबर से लेकर 23 दिसंबर तक, यानी टोटल 8 दिन जो है वो चेकिंग कैंपेन शुरू की गई थी। और इन 8 दिनों के दौरान जो है वो टोटल 76 यानी 76 जो वर्क साइड थी उनकी जो चेकिंग वगैरह की गई, उनको चेक किया गया। और इन 8 दिनों के दौरान जो 76 वर्क साइट के ऊपर जो वायलेशन रिकॉर्ड की गई हैं उनकी टोटल तादाद जो थी वो 192 थी, यानी 192 वायलेशन रिकॉर्ड की गई हैं सिर्फ 8 दिनों में, 16 दिसंबर से लेकर और 23 दिसंबर तक दफार्ग 100 वलायत शिलम और हलानियात जज़ीरे पर। और अगर बात करें इनमें जो 192 जो रिकॉर्ड की गई हैं, जो कानून की खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड की गई हैं, इनमें 148 केस ऐसे थे जो उन लोगों को वो काम करने की इजाज़त नहीं थी, यानी उनका जो अथराइज़्ड काम था वो दूसरा था और जो वो काम कर रहे थे वो दूसरा था। और इसके साथ ही अगर 44 यानी 44 अफराद ऐसे थे जिनका वो स्पॉन्सर ही नहीं था, यानी जिसके साथ वो काम कर रहे थे वो उनका मसूल नहीं था, यानी उनका अरबाब नहीं था, वो कोई दूसरा था। तो इस तरह से टोटल जो है 192 जो वायलेशन हैं वो रिकॉर्ड की गई और कानूनी कार्रवाई जो है उनके ख़िलाफ़ की गई। तो इसके साथ ही अगर बात करें आज की यानी 1 जनवरी 2024 की, तो आज मुबेला के इलाके में जो है वो चेकिंग की गई और इसके अलावा अलहमरिया में चेकिंग की गई, और मे भी हो सकता है कुछ दूसरे इलाकों में भी चेकिंग की गई हो, लेकिन हमारे इल्म के मुताबिक जो है वो बस ये दो साइड पर ही चेकिंग की गई। लेकिन एक दोस्त का कमेंट भी आया था, उस कमेंट के मुताबिक उस जगह यानी हेल के इलाके में वो बता रहा था कि चेकिंग हुई है। लेकिन ये दोनों की वीडियोस भी मौजूद हैं और पिक्चर भी मौजूद हैं, यानी जो रुई का इलाका है अलहमरिया और मुबेला बीपी का जो इलाका है इसकी वीडियोस भी मौजूद हैं। और इसके साथ ही एक और भी न्यूज़ आपके साथ शेयर की थी जिसमें कहा था कि जो मिनिस्ट्री ऑफ लेबर की तरफ से 4 की गवर्नरेट जो हैं वो शेयर किए गए हैं। सबसे पहले की गवर्नरेट की आपके साथ जो तफसील शेयर करता चलूँ। की गवर्नरेट का मतलब है कि जो अहम गवर्नरेट है, जो सबसे ज़्यादा जहाँ पर की जा सकती है, यानी जिसमें मस्कत गवर्नरेट है, इसके बाद में दफार गवर्नरेट है, इसके बाद में नॉर्थल बातना गवर्नरेट है, साउथल बातना गवर्नरेट है। और इसके अलावा जो दूसरे गवर्नरेट हैं जैसे बरेमी है, अलदहरा गवर्नरेट है, मसंदम गवर्नरेट है, इसके बाद में अलवस्ता गवर्नरेट है, अलदाखलिया गवर्नरेट है, साउथल शर्किया गवर्नरेट है, नॉर्थल शर्किया गवर्नरेट है। तो इनमें भी चेकिंग जो है वो होगी, लेकिन ये मिनिस्ट्री ही बेहतर जानती है कि इनमें कब चेकिंग होगी, क्या उनका तरीक़ाकार होगा, कैसे होगा। लेकिन जो आज जो चेकिंग की गई है यानी मुबेला में जो चेकिंग की गई है और अलहमरिया में जो चेकिंग की गई है वो एक दूसरी वर्दी उन लोगों ने पहनी हुई थी, यानी कोई ख़ास टाइप की उनके पास ना गाड़ी थी ना ही वो ख़ास टाइप पर वो कुछ चेकिंग करने के लिए आए थे। और इससे पहले जो मैंने एक वीडियो अपलोड की थी उसमें आप देख सकते हैं कि थोड़े से क्लिप जो हैं वो मैंने शेयर किए थे और पिक्चर जो है बल्कि यहाँ पर मैं पिक्चर भी एक आपके साथ शेयर कर ही देता हूँ। ये पिक्चर कुछ देख सकते हैं कि जो वर्दी है वो कुछ दूसरी टाइप की पहनी हुई है। बाकी मखसूस ये नहीं है कि ये
اس ٹائپ کی گاڑی ہی ان کے پاس ہوگی، اس ٹائپ کی وردی ہی ان کے پاس ہوگی، یا پھر وہ وردی میں ہی آئیں گے یا پھر وہ نارمل کپڑوں میں آئیں گے. یہ منسٹری ہی جانتی ہے کہ کب اور کس جگہ پر چیکنگ کی جائے گی اور کس طریقے سے چیکنگ کی جائے گی. باقی ہم سب کا اور آپ کا یہی جو ہے وہ کام ہے کہ جو بھی اس وقت غیر قانونی طور پر کام کر رہے ہیں، یعنی ان کا ویزا کسی اور جگہ کا ہے، کام وہ کسی اور جگہ پر کر رہے ہیں، تو بہتر ہے جلد سے جلد اپنے جو ڈاکومنٹ ہیں وہ کلیئر کر لیں. یعنی اگر آپ کے پاس اس جگہ پر کام کرنے کا ایگریمنٹ موجود نہیں ہے تو آپ اپنے اسپانسر کے ساتھ رابطہ کر کے وہ ایگریمنٹ تیار کروا لیں. اور مزید معلومات کے لیے، مزید انفارمیشن کے لیے آپ مرکز صنعت سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں یا پھر منسٹری آف لیبر سے بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں. جس طرح کی بھی آپ کو معلومات چاہیے آپ رابطہ کر کے مزید تفصیلات جو ہیں وہ حاصل کر سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ہی ایک دوسری چیز بھی آپ کے ساتھ کلیئر کرتا چلوں کہ جو ایگریمنٹ ہے، جو ورک ایگریمنٹ ہے، وہ آپ کا جو کمپنی کا ہیڈ لیٹر ہے، یعنی جو لیٹر ہوگا اس کے اوپر ہی ٹائپ ہوگا، نارمل اور سادہ پیپر کے اوپر ٹائپ جو ہے وہ نہیں ہوگا. اور اس کے ساتھ ہی نمبر 3 پر جو ایک نیوز ہے وہ ہے جی عمان کے سلطان جناب حاتم بن طارق صاحب کی طرف سے ایک شاہی فرمان جاری کیا گیا ہے، اور اس شاہی فرمان کے مطابق جو ہے وہ نیشنل فنڈ فور ایمرجنسی قائم کرنے کے لیے کہا گیا ہے. یہ نیشنل فنڈ جو ایمرجنسی ہے یہ ان چیزوں کے لیے ہے جو قدرتی آفات آتی ہیں. مثال کے طور پر کوئی فلڈ آ جاتا ہے، کوئی سمندری طوفان آتا ہے، کوئی زلزلہ وغیرہ آتا ہے یا سیلاب کی صورت میں آتا ہے، تو ایمرجنسی جو ہے یہ پیسہ جو ہوگا وہ اس میں ان کو صحیح کرنے کے لیے، یہ مختلف چیزوں کے لیے جو ہے وہ یوز کیا جائے گا، استعمال کیا جائے گا. ماشاءاللہ سے یہ ایک بہت ہی اچھی کوشش ہے. اللہ کرے کہ ہمارے ملک جو ہیں پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش وغیرہ، وہاں پر بھی حکومت کی طرف سے جو ہے اس طرح کے فنڈ جو قائم کیے جائیں تاکہ ہمیں باہر کسی دوسرے ممالک سے مدد لینے کی ضرورت جو ہے وہ نہ پڑے. باقی آپ اس کے حوالے سے کیا کہتے ہیں آپ ویڈیو پر کمنٹ کر سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ہی نمبر 4 پر جو نیوز ہے وہ ہے 2024 جو ہے وہ سٹارٹ ہو چکا ہے، تو عمان کے اندر جو پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت ہے وہ بالکل سیم ہی رہے گی. یعنی فیول پرائز جو ہے وہ بالکل سیم جیسے چل رہی ہے ویسے ہی رہے گی، اس میں کوئی بھی رد و بدل جو ہے وہ نہیں کیا گیا ہے. اس کے ساتھ ہی نمبر 5 پر جو نیوز ہے وہ ہے قریات کے علاقے میں 2 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے، اور ان کا جو جرم ہے ان لوگوں کے پاس سے جو ہے 30 کلو گرام سے زیادہ جو کھیت منشیات ہے وہ پکڑی گئی ہے، اور قانونی کارروائی ان کے خلاف جو ہے وہ کی گئی. یہ بالکل غلط کام ہے. ایسے کام میں اگر آپ کا کوئی دوست وغیرہ آپ کو نظر آتا ہے تو اسے لازمی آگاہ کیجئے کہ ایسے کام کا جو انجام ہے وہ بہت ہی برا ہوتا ہے. اس کے ساتھ ہی نمبر 6 پر جو نیوز ہے وہ ہے منسٹری نے مسقط گورنریٹ کے اندر جو گولڈ کی شاپ وغیرہ ہیں وہاں پر جو ترازو تولنے کے لیے رکھے ہوتے ہیں ان کی جو انسپیکشن کی ہے، یعنی ان کی چیکنگ وغیرہ کی ہے کہ کیا واقعہ ہی وہ بالکل صحیح وزن تولتے ہیں یا پھر ان میں کچھ فرق وغیرہ دیکھا جاتا ہے. تو اس کے بعد نمبر 7 پر جو نیوز ہے وہ ہے جاپان. تو جاپان میں جو ہے وہ 7.8 شدت کا جو ایک زلزلہ ریکارڈ کیا گیا ہے، اور یہ مسقط سے 7,570 کلومیٹر کی دوری پر موجود ہے. تو یہ تھی آج کی 7 سے 8 مکس نیوز. امید کرتا ہوں آپ کو پسند ہے تو لائک کر دیجیے گا. اور چیکنگ کے حوالے سے جتنی بھی احتیاط، جتنی بھی سیفٹی، جتنے بھی ڈاکومنٹ آپ اپنے صحیح کروا سکتے ہیں وہ صحیح کروا لیں تاکہ آپ کو جو ہے وہ کسی بھی طرح کا کوئی نقصان وغیرہ جو ہے وہ نہ ہو. باقی کس جگہ پر چیکنگ ہوگی، کون سے صوبے میں ہوگی، کس طرح سے ہوگی، کیا ان کے پاس گاڑیاں ہوں گی، کیا ان کے پاس وردی، کون سی ان لوگوں نے وردی پہنی ہوگی، اس کے حوالے سے کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا. باقی یہ منسٹری جانتی ہے کہ کون سے علاقے میں کب چیکنگ کرنی ہے، لیکن جو چیکنگ ہوگی وہ تمام علاقوں میں لازمی ہوگی. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے دوسری اپڈیٹ کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.